बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। बहुत ईमान अफरोज़ वाक़यात सुनाने हैं इस दौर में। हम चूँकि तवक्कुल और अल्लाह ताला पे जो यकीन है उसको हालात ऐसे हो गए हैं दुनिया के, और ये जो मीडिया की ऑन स्लॉट है वहाँ पे ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं, ऐसी बातें, ऐसी डिस्कशन हो रही हैं कि हमारा वो जो यकीन था अल्लाह ताला की ज़ात पर वो कमज़ोर होता जा रहा है और मादियत ने हमारे जहनों में जाले तन दी हैं। इस दौर में ज़रूरत है कि हम बुज़ुर्गान दीन के वाक़यात, उनकी ज़िंदगियों से आशनाई हासिल करें। तो मेरा तो मकसद ये है, वो जो सुल्तान अपने हमारे मुनीर कसूरी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी खूबसूरत बात अपनी नात में कही थी, ये काम कर सकें तो बड़ी बात है मुनीर, ये काम कर सकें तो बड़ा काम है मुनीर, लोगों को आशनाए दर मुस्तफ़ा करें। तो दर मुस्तफ़ा से जो लोग आशना थे वो कौन थे? वो औलिया अल्लाह थे, वो सहाबा किराम थे, वो ताबईन, तबा ताबईन, बड़ी बड़ी अजीम हस्तियाँ थी। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, ये आपको पता है कि ताबईन में इनका शुमार होता है, और आप 21 हिजरी को सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला के जब खलीफा थे वक्त के, उनके दौर में इनकी पैदाइश हुई। और इनका एक ख़ास बात यह है, एज़ाज़ है कि सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इनका नाम जो था वो हसन रखा था। और उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह सलामुल्लाह अलैहा जो थी, इन्होंने उनका दूध भी पिया था, इनको रज़ात का शरफ भी उनसे हासिल है। और सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा से इन्होंने रूहानी तरबियत पाई थी, और उनके खलीफा भी ये रूहानी खलीफा भी बने, खिलाफत भी इनको उनसे थी। हज़रत हसन बसरी एक मरतबा हज़रत हबीब अजमी के पास तशरीफ़ ले गए। हबीब अजमी भी बहुत बड़े अल्लाह के वली थे, और हबीब अजमी के यहाँ जौ की एक रोटी थी, उन्होंने ला के इनके आगे रख दी। हज़रत हसन बसरी ने खाना खाना था, इतनी देर में देखा तो एक साइल आ गया, उसे आके कहा कि अल्लाह के नाम पे मैं भूखा हूँ, मुझे रोटी दें। तो हज़रत हबीब अजमी ने वो रोटी उठाई इनके आगे से और उस साइल को दे दी। हज़रत हसन बसरी ने उनसे पूछा कि यार तुमने अजीब किया, मेरे आगे से रोटी उठा ली, आधी रोटी मेरे लिए रहने देता, आधी तू जो था वो उठा के उसको दे देता फ़कीर को, ये तुमने क्या किया? तो आपने फरमाया, हज़रत हबीब अजमी खामोश हो गए और मुस्कराते रहे। थोड़ी देर के बाद एक शख्स आया, उसने एक खान अपने सर पे रखा हुआ था, और उसमें किस्म किस्म के खाने थे, और खाने ही थे, साथ 500 दिरहम भी थे। उसने कहा कि फ़लाँ जो आपका अकीदतमंद है उसने ये भेजे हैं। तो हज़रत हबीब अजमी ने वो 500 दिरहम लिए और लेके उसी वक्त गरीबों को वो सारे तकसीम कर दिए, और खाना हज़रत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह के सामने रख दिया। और जब हज़रत इमाम हसन बसरी खाने से फारिग हुए तो हबीब अजमी रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्करा के फरमाया, या शेख, इल्म के साथ साथ बंदे को यकीन भी होना चाहिए। अल्लाह की राह में जब बंदा देता है तो अल्लाह ताला उसका रखता नहीं है, वो उसका एहसान जो होता है ना, कर्ज़ असला अल्लाह को देता है, वो उसको वापस कई गुना ज़्यादा करके लौटाता है। इसी तरह हज़रत का एक और वाक़या बड़ा मशहूर है। देखिए बड़े लोग क्या होते थे। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह भी बच्चे थे, आपसे कोई गलती, कोई ख़ता हुई, आप सारी ज़िंदगी तौबा करते थे, शर्मिंदगी आपको होती रहती थी और रोते थे उस बात में। फिर आपने क्या किया कि जब भी आप कोई नया कपड़ा ख़रीदते थे तो उसके गिरेबान के ऊपर जो था वो लिख देते थे, मुझसे फ़लाँ वक्त में फ़लाँ ख़ता हुई थी, और उस पर ये लिख लेते, फिर उसको याद करके रोते रहते जब तक ज़िंदा रहे अपनी उस ख़ता पर। और ये इनकी ख़ताएँ भी मामूली होती हैं, ये कोई हमारी तरह गुनाह कबीरा नहीं, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक होते हैं इनसे गुनाह। ये हस्तियाँ वो है जिनकी अल्लाह ताला हिफाजत करता है, इनसे कोई लम्हा गफलत का भी हो जाए तो ये उसको भी बहुत बड़ी ख़ता समझते हैं। तो वो औलिया अल्लाह जो होते हैं उनका तो ये होता है। हमारे यहाँ तो आजकल हर दूसरा चौथा आदमी जो है वो कुतुब है, गौस है, अब्दाल है, पता नहीं क्या क्या अलका बात है। इसलिए मैं कहता होता हूँ कि भाई वो वली अल्लाह जिनके गौस का हम जिक्र करते हैं, गौसल आज़म का, उन्होंने तो सैलाब आया था तो दजला के सामने अपनी छड़ी गाड़ दी थी और कहा था पीछे चले जाओ, पानी चला गया था। इतने गौस, इतने कुतुब, इतने अब्दाल पाकिस्तान भरा हुआ है औलिया अल्लाह से, और ये कोई एक आदमी जो है उसकी मदद करके उसको बचा नहीं सकते, बल्कि जो है इतना पैसा लेके रखा हुआ है इन्होंने, किसी गरीब की मदद नहीं करते। अरबों पति ये बैठे हुए लोग हैं, इनको सोचना चाहिए, अल्लाह ताला इनको भी हिदायत दे। और ये जो
باتیں خواجہ نظام الدین محبوب الہی، حضرت مجدد افسانی، حضرت معین الدین چشتی، خواجہ باقی بھلا کی باتیں کرنے والے لوگ جو ہیں ان کے سارے اعمال جو ہیں وہ شہنشاہ جہانگیر یا شہنشاہ اکبر والے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ سیدہ رابعہ بصریہ بہت بڑی اللہ کی ولیہ، 180 ہجری آپ کا وصال پاک ہے، 2 صدی ہجری آپ کا بصرہ میں آپ پیدا ہوئی تھیں اور اسی لیے مائی رابعہ بصریہ آپ کو کہا جاتا ہے۔ حضرت حسن بصری سے آپ کو جو تھی وہ فیض حاصل ہوا تھا اور ان کی مرید تھی، ان سے بڑی عقیدت رکھتی تھی۔ ایک دن آپ کے ہاں 9 فقیر آ گئے۔ روٹیاں آپ کے گھر جو تھی وہ اس وقت 2 روٹیاں تھیں، تو آپ نے وہ جو تھا سوچا کہ 9 بندے آ گئے ہیں، روٹیاں 2 ہیں، تو یہ ان کو کیسے پوری آئیں گی۔ وہ آ گئے، لوگ جاتے تھے ان کی خدمت میں فیض حاصل کرنے کے لیے، جو آئے تھے وہ بھی نیک لوگ تھے۔ اتنی دیر میں ایک سائل آپ کے آیا اور اس نے آ کے آواز دی، اللہ کی راہ پہ دو، میں بھوکا ہوں۔ آپ نے وہ 2 روٹیاں اٹھائیں، اس فقیر کو دے دیں۔ اب یہ جو لوگ آئے تھے یہ بڑے حیران ہوئے، کہنے لگے کہ بھائی یہ عجیب بات ہے کہ 2 روٹیاں تھیں، چلو کوئی تھوڑا تھوڑا توڑ کے ہم کھا لیتے۔ وہ جب چلا گیا فقیر تو تھوڑی دیر کے بعد ایک ملازمہ آئی، اسے آ کے کہا جی یہ روٹیاں فلاں نے بھیجی ہیں، دیکھ لیں۔ تو جب روٹیاں گنی 18 تھی، مائی صاحبہ نے کہا واپس لے جاؤ، یہ ہماری نہیں۔ وہ بڑے پریشان ہوئے، اس نے کہا بھائی یہ 18 روٹیاں آئی تھیں تو یہ بھی واپس کر دی، پہلے 2 دے دی تھی۔ تو مائی صاحبہ نے کہا نہیں یہ ہماری تھی نہیں، اس لیے میں نے واپس کر دی۔ تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ ایک وہی ملازمہ آتی ہے اور کہتی ہے جی یہ روٹیاں ہیں۔ تو آپ نے گنی تو 20 تھیں، اس نے کہا مجھ سے غلطی ہو گئی تھی، 2 روٹیاں میں کہیں رکھ آئی تھی۔ تو آپ نے فرمایا ان سارے فقیروں کو مخاطب کر کے تمہیں پتہ نہیں اللہ کہتا ہے میں ایک کے بدلے 10 دیتا ہوں، تو جب میں نے 2 روٹیاں اللہ کی راہ میں دی تھی مجھے یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ ایک کے بدلے 10 دے گا، تو 20 روٹیاں آئیں گی، 18 نہیں تھی 20 ہی تھی، دیکھو اللہ پہ یقین رکھو۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج امت مسلمہ کو اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے جو عقیدہ اور یقین ہے اللہ تعالیٰ کے ذات پر اس کو رکھیں، کیونکہ اقبال بار بار کہتا ہے نا کہ خدائے لم یزل کا دست قدرت تو، زباں تو ہے، یقین پیدا کرے غافل کے مغلوب گماں تو ہے، پرے ہے چرخ نیلی فام سے منزل مسلمہ کی، ستارے جس کی گرد راہ ہو وہ کارواں تو ہے۔ اللہ کریم میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ نعرہ سب مل کے لگائیں گے ہم، کیونکہ پاکستان کا جو نعرہ ہے نا، یہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ کے فضل و کرم سے 20 برس سے میں تو مستقل لگا رہا ہوں، جلسوں میں جاتا ہوں، اور جن چینلوں پہ میں نے پروگرام کیے آپ کو پتہ ہے کہ یہ نعرہ میں لگاتا رہا، لوگوں کو بڑی تکلیف ہوتی تھی، اس نعرے کو بند کرانے کی بڑی کوششیں لوگوں نے کی لیکن بند نہیں کرا سکے۔ اب وہی لوگ جو نعرہ بند کرانے میں آگے تھے اب ان کو بھی مجبوراً نعرہ لگانے پڑ گئے۔ تو یہ نعرہ لگائیں، اس سے برکتیں آتی ہیں، اور زوردار نعرہ لگایا کریں، ہر وقت لگایا کریں۔ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔